मैं साजिद खान आपके सामने। अभी हम मौजूद हैं औरंगाबाद शहर के तारीख़ी एरिया रोज़ा बाग में, जहाँ पे बैतुल सफ़ा माल की जानिब से और रहबर फाउंडेशन के इश्तराक से औरंगाबाद में बेरोज़गारों को जो है तो रोज़गार से लगाया जा रहा है। और 2 साल के कोरोना काल के बाद से जो है तो हर धर्म के लोगों में जो है तो एक बेचैनी पाया जा रहा था, जिसकी वजह से यहाँ पे रहबर फाउंडेशन और हैदराबाद से एक साहब आए, उनके इश्तराक से यहाँ पे तमाम लोगों को जो है तो तकरीबन 100 अफराद को गाड़ियाँ दी गई, माल भर के दिया गया है। और जैसा कि मौलाना कह रहे थे कि जिस तरह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला रात के अंधेरे में निकल के सर्वे करते थे किसके घर में है किसके घर में नहीं है, और दिन में उनके घर में जाके मदद करते थे, उसी तरह मौलाना ने कहा है कि उसी तरह यहाँ पे हम 3 महीने से सर्वे कर रहे थे। यहाँ तक कि हम जदीद टेक्नोलॉजी, जिससे हम कहीं न्यू टेक्नोलॉजी से सैटेलाइट से जो है तो हम जांच कर रहे थे कौन बेरोज़गार है कौन बेरोज़गार नहीं है, उनके घरों पे जा रहे थे। यहाँ तक कि 3 महीने के अरसे तक कि उनकी जांच पड़ताल की गई, और जांच पड़ताल में जो ज़रूरतमंद पाया गया उसी को जो है तो गाड़ी दी गई और माल भर के दिया गया है। अब यहाँ से अब उनकी जिम्मेदारी बनती है कि अपने कारोबार को आगे बढ़ाए और अपनी तरक्की खुद देखे, क्योंकि आज यहाँ पे उन्होंने जो 100 अफराद पे जो मुश्तमिल लोगों को जो तो गाड़ियाँ दिए हैं और उनको एक रोज़गार से लगाया है। यहाँ तक देखने में आया है कि जो अफराद को दिया गया सबसे ज़्यादा ज़रूरतमंद जो गरीब है और जो किराए के घरों में रहते हैं, जिनके 3 से 4 बच्चे हैं, जो अपने स्कूल की तालीम पूरी नहीं कर सकते, उसके बावजूद आज इन्होंने उन अफराद की मदद करके सही हक वालों तक के उनका हक पहुंचाया है। शेख मूसा अर्शी नगर में रहता हूँ। ये गाड़ी बैतुल माल की तरफ से मिली मेरी, सफ़ा बैतुल माल जी, बहुत अच्छा लगा मुझे। आप किराए का घर है आपका जाती है? सब किराए का मेरे पास, गाड़ी भी किराए की थी, घर भी किराए का। आपके बच्चे कितने हैं? मेरे को 5 बेटे हैं, 1 बेटा है। तो 5 बेटे की तालीम परवरिश कैसे करे आपने ऐसे हालत में? ऐसी ये हाथ गाड़ी पे चला है। बच्चों का कहाँ तक पढ़ा है आपने? एक को 9वीं, एक को मैट्रिक में, 8वीं में। 5 बेटे के शादियाँ हो गए, 1 बेटे के भी हो गई। कभी ऐसा ख्याल आता था कि मैं पैसे वाला रहता तो मेरे बेटे को डॉक्टर बनाता, इंजीनियर बनाता, ख्याल आता था कभी? अब आता था, मन अब क्या करेंगे, मजबूरी में। अब ये बोलिए आप 25-30 साल से करते हैं, तो आपके जान पहचान में से कितने लोग परेशान हैं? आपको तो आपको सही रिपोर्ट होगी, एक अंदाजा जो आज मदद के मुस्तहिक है। हाँ, बहुत परेशान है। क्या आंकड़ा बता सकते हैं आप? शहर के अंदर बोले तो शहर के अंदर कम से कम 30-35 परेशान है। मतलब 1000 में कितने होते हो? 2000, 5000, 3000? 5000 में कम से कम 2500 परेशान है। आज भी परेशान है? आज भी मतलब जिनको आज मदद की ज़रूरत है। तो कैसे जिंदगी कटती थी? घर के अखराज आती है? अखराज बोले तो महीने का किराया, ये गाड़ी का किराया, तो थोड़ा मुश्किल आते हैं। अल्लाह का शुक्र है, जो भी अल्लाह धकाता थक जाता है। राहत मिलने के बाद आपको कितना फ़ायदा होगा? बहुत फ़ायदा होगा इंशाल्लाह, बहुत फ़ायदा। कभी कभी ऐसा होता ज़िंदगी में भूखा रहने की नौबत आती थी? आती थी। अब ये मिलने के बाद थोड़ा सा राहत, बहुत राहत। हम सब के आखिरी पैगंबर, आखिरी रसूल, ताजदार मदीना मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है। और एक मौके पर आपने फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बुल अब्द यत्तखिदुल मेहनत व यस्तगनी बिहा अनिन नास। अल्लाह ऐसे बंदे से प्यार करता है जो कोई पेशा इख्तियार करे और लोगों से बेनियाज हो जाए। पूरे मुल्क में बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है। बेरोज़गारी को ख़त्म करने के लिए हम सिर्फ अगर बोलते रहेंगे तो बेरोज़गारी कभी ख़त्म नहीं हो सकती। इसी मकसद के तहत सफ़ा बैतुल माल और रहबर फाउंडेशन के ज़रिए से रोज़गार को खड़े करने और बेरोज़गारी से लोगों को बचाने के लिए 100 ऐसे मुस्तहिक लोग जो बेरोज़गार थे या रोज़गार से जुड़े हुए थे, लेकिन उनके पास इतना सरमाया नहीं था कि वो बेहतर अंदाज में कारोबार कर सके, इसलिए उनको गाड़ी और उस पर जो वो बेचते हैं उनका सामान तिजारत अल्हम्दुलिल्लाह दिया जा रहा है। कौन सा उसका आपको सर्वे का तरीका कैसा है? मतलब आपने कैसा जांचा कि लोग गरीब है मुस्तहिक? इसमें सर्वे करने के लिए हम पहले जो लोग वो कारोबार करते हैं और बहुत टूटे फूटे अंदाज में, तो खामोशी से पहले मार्केट में उनका मुताला करते हैं। बहुत बुरी गाड़ी या गाड़ी नहीं, किराए की गाड़ी, मकान किराए का और थोड़े से सामान पर वो कारोबार कर रहे हैं, तो उनके घर जाकर घर देखते हैं, घर किराए का है और बहुत ज़्यादा बच्चों की तादाद है
اور بہت مفلسی کے ساتھ وہ کام کر رہے ہیں، تو ان کا 3 طرح کا سروے ہوتا، کراس چیکنگ ہوتی اور پھر ان کا سیٹلائٹ کے ذریعے سے ان کے گھر کا لوکیشن لیا جاتا، اڑوس پڑوس سے معلوم کر کے، اور 3 مہینے تک ان کا سروے کیا جاتا ہے کہ جو انہوں نے باتیں بتائی کہ وہ صحیح ہے یا غلط ہے، اس کے بعد ان کو منظوری دی جاتی ہے۔ یہ آپ کا عمل کتنے سالوں جاری ہے بیت المال کے ذریعے سے؟ کتنے سال؟ یہ تو 7-8 سال سے شہر اورنگ آباد میں اور پورے ملک میں 2006 میں اس کی بنیاد حیدرآباد میں ہوئی، اور پورے ملک کی تقریباً 15 ریاستوں میں الحمدللہ بہت منظم انداز میں کام جاری ہے۔ کیا بتا سکتے ہیں کہ ایک جو گاڑی میں جب سامان پورا دے رہے ہیں تو ایک لاگت کتنی ہوتا ہے کہ لوگوں کو احساس سے پتہ چلے کہ ایک گاڑی کے ساتھ کتنی قیمت اندازہ 15,000 روپے کے فی آدمی 15,000 دے رہے ہیں؟ مستحق کی تعداد جو ہے زیادہ ہے، اس میں یہ آپ نے 100 لوگوں کو چنا ہے، کیا اگلا قدم اس کے لیے بڑھنے کے لیے ہو سکتا ہے؟ پورے ملک میں تقریباً ابھی ٹارگیٹ ہے پہلے قدم کے طور پر 5,000 بے روزگاروں کو روزگار سے لگانے۔ ویسے روزگار سے لگانے کی ہماری اور بھی اسکیم ہے، لیکن بیل گاڑی منڈی دینے کا اور ہاتھ گاڑی دینے کا یہ پروگرام 5,000 لوگوں کو۔ مولانا صاحب دیکھتے ہیں کئی نوجوان جو ہے تو پان ٹپری لگانا چاہتے ہیں، تو الگ انداز سے طریقہ کار ہوتا ہے، کوشش چلانا چاہتے ہیں، ان کا لائسنس ہے، بیچ ہے، کہ اس طرح کے معاملات میں بھی آپ کی تنظیم مدد کرتی ہیں؟ اصل ہماری تنظیم کا ارادہ تو ہے کہ جتنے لوگ بے روزگار ہیں سب کو روزگار ملے، لیکن اس میں کوارڈینیشن ہے مسئلہ۔ جن کو اللہ نے مال دیا ہے ان کے ذہن و دماغ بھی اس سمت میں کام کرے جس سمت میں ہمارا دماغ کام کر رہا ہے، دونوں کا کوارڈینیشن ہوگا۔ وہ بھی چاہیں گے کہ ٹھیک ہے یہ فیلڈ میں کام کیا جانا چاہیے، تو وہاں آسانی ہوتی ہے۔ اگر کوئی مالدار صاحب مال یہ چاہتا ہے کہ نہیں مجھے اس فیلڈ میں نہیں اس فیلڈ میں کام کرنا ہے، تو ہم کو مجبوراً وہ فیلڈ میں نہ کرتے ہوئے اس فیلڈ میں کرنا مجبوری ہوتی ہے جہاں وہ چاہتے ہیں۔ جیسے کوئی چاہتا ہے کہ میں سلائی مشین میں کرنا چاہتا ہوں، تو سلائی مشین میں کرنا پڑتا ہے۔ سلائی مشین کا بھی الحمدللہ ہمارا پروجیکٹ چل رہا ہے، اور جس نے ہاتھ گاڑیاں دینے کا پروگرام بنایا کہ بالکل چھوٹے لیول پر جو روزگار سے جڑے ہوئے لوگ ہیں ان کی ہم مدد کرنا چاہتے ہیں، تو وہ کرنا پڑتا ہے۔ یہ 100 افراد میں پورے مسلم ہیں یا کوئی غیر مسلم افراد بھی شامل ہیں؟ غیر مسلم بھائی بھی ہمارے موجود ہیں جو سروے میں پائے گئے۔ ہم انسانیت کی بنیاد پر کام کرتے ہیں الحمدللہ، یہاں کوئی بھید بھاؤ نہیں ہوتا کون مسلمان کون غیر مسلم۔ ہمارے پورے ملک میں رہنے والے سب کے سب بھائی ہیں، اور سارے بھائی بے روزگار میں جو ہیں وہ سب ہمارے لیے درد اور ان کے ساتھ ہمدردی کرنا ہم سب کا فریضہ ہے۔ مولانا آخر سوال ہے کہ جو ملک میں نفرتوں کی ایک سیاست گزری ہے یا کام کار کرتے ہیں، اور آپ نے غیر مسلم بھائیوں کو ساتھ میں رکھا ہے، ان کو شامل کیا ہے، ان کو کیا پیغام دیں گے آپ اپنے عمل سے، فعل سے، اپنے زبان سے؟ ہمارا یقین ہے کہ ملک میں زیادہ لوگ نفرت پھیلانے والے نہیں ہیں، زیادہ لوگ محبت والے ہیں۔ تو جو محبت والے ہیں، اور یقیناً محبت والوں کی تعداد زیادہ ہے، ہم نفرت کرنے والوں کو درخواست کرتے ہیں کہ نفرت سے کبھی نہ کوئی بڑا ہے نہ بڑھے گا، نہ کسی کی ترقی ہوئی ہے نہ ہوگی۔ ترقی تو محبتوں میں ہے، اس لیے محبت کو بانٹنا ہمارا کام ہے، اپنا ہو یا پرایا ہو، ہم اس کے درد سے بھی تکلیف میں مبتلا ہوتے ہیں۔ بے روزگار لوگ ہیں، ان کو روزگار ملے، یہ سب سے بڑی سفلتا ہے۔ آج بے روزگاری جو ہے تو بہت بڑھ چکی ہے، بے روزگاری دور ہوں گی تو ہم جو ہے تو سکون اور اطمینان سے رہیں گے، اور بے روزگاری اگر دور نہیں ہوں گی تو بے سکونی پیدا ہوں گی۔ اس کے لیے جو ہے تو 5,000 کا جو ٹارگیٹ پورے دیش کے اندر صفا بیت المال اور رہبر فاؤنڈیشن کی طرف سے کیا جا رہا ہے، اس میں جو ہے تو میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں، صفا بیت المال کو بھی اور رہبر فاؤنڈیشن کو بھی، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو لوگ بے روزگار تھے اب ان کو روزگار ملا ہے، یہ بھی جو ہے دوسروں کو دینے والے بن جائے۔ اگر یہ دینے والے بن گئے تو انشاءاللہ جو ہے 100 لوگ جو ہے اور 100 لوگوں کو کھڑا کرنے کا کام کر سکتے ہیں۔ اس طرح کے پروگرام الحمدللہ ہم نے 30-35 پروگرام کر چکے ہیں، اور کرناٹک کے اس میں گلبرگہ میں کیے، ہمناباد میں کیے اور بیدر میں کیے، تو اسی طرح سے حیدرآباد میں بھی کیے، ورنگل میں ہے، ظہیر آباد میں ہوا، عادل آباد میں ہوا، تو اسی طرح سے اور بھی آگے کرنے کا ہمارا ارادہ ہے۔ تو ہم یہی کہتے ہیں کہ جو مستحق ہے وہ آگے بڑھے، اور آگے بڑھ کے اپنا نام لکھائے اور پھر دوسروں کو دینے والے بنے۔